अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हमारे अखबार में आपका इस्तकबाल है। खैर में मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद हुसैनुद्दीन मतीन और स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब एम ए माजिद साहब, सीनियर जर्नलिस्ट और तज्ज़िया निगार। नाज़रीन, प्रोग्राम हमारे अखबार में ही हम गुफ्तगू करते हैं आज के अखबार की तमाम बड़ी ख़बरों पर, उस पर तज्ज़िया भी पेश करेंगे जनाब एम ए माजिद साहब। तो अगर हम आज की उर्दू, अंग्रेज़ी और तभी मुल्क के तमाम अखबार पर अगर सरसरी नज़र डालें तो सबसे बड़ी ख़बर जो सामने आई है वो ये है कि मुल्क के मुख्तलिफ रियासतों में मानसून की दस्तक, मुल्क के बेशतर हिस्सों में मानसून की दस्तक हुई है और केरला में शदीद बारिश हुई है। मुंबई में बारिश ने 100 साल अपना साबिक़ा रिकॉर्ड तोड़ दिया है और अंदाज़ा किया जा सकता है कि अखबारात ने लिखा है कि 24 घंटों में 1 माह की बारिश हुई है। दरख्त उखड़कर चलती ट्रेन से टकरा गया। कोझिकोड में दरख्त के गिरने से एक शख्स हलाक, ये केरला की सूरत हाल है। और 75 बरसों में, गुज़िश्ता 75 बरसों में मानसून की क़ब्ल वक्त ये आमद हुई इतना जल्द। इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। एक बड़ी ख़बर है और मुख्तलिफ़ रियासतों में क्या कुछ सूरत हाल है। तेलंगाना में भी जो है अब मानसून दस्तक देने लगा, इस पर भी हम बात करेंगे। एक दूसरी बड़ी ख़बर है वज़ीर आज़म के बयान से मुताल्लिक़ जो अखबारात ने पहले सफ़र पर शाये की है कि हिंदुस्तान से नफ़रत पाकिस्तान का वाहिद मकसद है। ये कहना है वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का। उन्होंने कहा कि बहनों का सिंदूर मिटाने वालों को हम जो है उनका ख़ात्मा कर देंगे। बड़ी जज्बाती तकरीर उन्होंने की और अखबारात ने ये भी लिखा कि बहैसियत वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के 11 साल उन्होंने मुकम्मल कर लिए हैं। कोविड की ख़बर भी अखबारात में आई है और उसको लेकर भी तशवीश है। इस पर भी माजिद साहब से हम जानेंगे कि क्या कुछ सूरत हाल हकीकी मानों में कोविड की है इस वक्त। और 1000 केसेस बताया जा रहा है कि दर्ज हुए हैं, लेकिन साथ में वज़ारत सेहत का ये कहना है कि परेशानी की बात नहीं है। महाराष्ट्र में 43 केसेस, 4 अमवात भी हुई हैं। और इसी तरीके से गज़ा पर जो है इसराइल का फिर वहशियाना हमला हुआ है, बल्कि जारी है मुसलसल। 52 फ़लस्तीनी गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान शहीद हुए हैं। और इसराइली वज़ीर ने मस्जिद अक़सा में जो है इश्तियाल अंगेज़ यहाँ पर उसने दौरा किया। अमेरिकी फार्मूले को इसराइल ने मुस्तरद कर दिया। वहीं दूसरी तरफ गज़ा को लेकर समझिए कि कॉन्फ्रेंसेस का सिलसिला मुख्तलिफ ममालिक में जारी है, लेकिन उसका कोई असर होता हुआ नज़र नहीं आता। स्पेन में कॉन्फ्रेंस हुई है, इस पर भी हम बात करेंगे। आसियान कॉन्फ्रेंस मलेशिया में हुई है, इसका 46वां इजलास हुआ है। पुतिन को ट्रंप ने पागल करार दिया और जो हिंदुस्तान के ब्रिजभूषण हैं जो एक संगीन मामले में जो है वो मुलविस करार दिए जा रहे थे, उनको क्लीन चिट मिलती है, इस पर भी बात करेंगे। अलीगढ़ वाक़े की क्या कुछ पेशरफ्त है उस पर भी बात करेंगे। और एक और ख़बर आई है कि अब अपनी बीवियों से मुल्क के सदर भी महफूज नहीं हैं। एक गैर मुल्की दौरे के दौरान फ्रांसीसी सदर मैक्रोन की अहलिया ने उन्हें एक थप्पड़ रसीद कर दिया। तो ये मोहब्बत में किया या किस वजह से किया, इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। माजिद प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल खैर मकदम है। मुल्क में जिस तरीके से मानसून की दस्तक, और दस्तक नहीं बल्कि इसने पूरे मुल्क को हिला दिया है। बहुत बहुत शुक्रिया। यही कहते हैं ना, आया सावन झूम के जी, तो बड़ी खुशगवार बात है। तो गर्मी से लोगों को 15 दिन पहले ही राहत मिल गई। आमतौर पर मानसून की जो सूरत हाल जिसका आपने जिस पहली खबर के तौर पर इंतखाब किया, आमतौर पर बहुत कम होता है कि हम मौसम के बारे में पहली खबर को लेते हैं। हर दिन कोई सियासी खबर को या कोई झगड़े की खबर को या तशद्दुद की खबर को हम पहली तरजीह देते हैं, लेकिन आपने एक अच्छा काम किया कि हम मौसम की खबर को पहली तरजीह दी है। यकीनन तरजीह भी देनी चाहिए। तो यकीनन एक बड़ी खबर है जिस पर हम गुफ्तगू करेंगे। ये आखिर क्यों मौसम जल्द आ गए, मेहमान जल्दी क्यों आ गए, तो देखेंगे नाजरीन। आज मंगल का दिन है, ज़ीक़ात की 28 तारीख़ है और 27 में मानसून कुदरत का जो निज़ाम है, कुदरत ने इंसानों के लिए बल्कि जितने भी मखलूक़ात हैं जिसमें चरिंद परिंद सभी हैं, उनकी सहूलत के लिए मौसम बनाए हैं और उनकी सहूलतों के लिए कहीं गर्मा का मौसम दिया, कहीं बारिश दी, कहीं सर्दी भी दी। अब आप देखिए, एक तरफ साउथ एशिया में मानसून आ गया। साउथ एशिया तो यहीं से शुरू होता है, अरेबियन सी से। वहीं उसके थोड़े से मगरिब में अरब वर्ल्ड में गर्मी तमाती रही है। यूएई में 51 डिग्री से। ये देखिए, ये कुदरत का क्या बड़ा निज़ाम है। कहीं सर्दी होती है किसी इलाके में, तो कहीं गर्मी होती है, कहीं बारिश होती है।
تو یہ قدرت کی نشانیاں ہیں. تو مانسون کا جہاں تک تعلق ہے، یقیناً مانسون جو ہے جس طریقے سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ مانسون سب سے پہلے یہ جو ساؤتھ ویسٹ ویو ہوتی ہے، یعنی جنوب سے مغرب کی سمت جو ہوائیں چلتی ہیں اس کا اثر مشرق پر پڑتا ہے. تو یہ دیکھیے ایک لاجیکل فینومینا، یعنی اس کو ایک منظر کہہ سکتے ہیں کہ بحیر عرب سے جو نکلنے والی جو ہوائیں ہیں وہ بادلوں کو پیدا کرتی ہیں، گہرا کرتی ہیں، اور یہ جو بادل ہوتے ہیں وہ سمندر کے جو تمازت سے جو پانی اوپر جاتا ہے وہ بادل کی شکل بنتا ہے. یہ بہت بڑا، یعنی میں سمجھتا ہوں کہ عام انسان کو بھی اس پروسیس کے بارے میں جاننا ضروری ہے. لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں کیا پڑا ہے، ہمیں 2 وقت کی روٹی مل جا رہی ہے، ہم مست ہیں اپنی زندگی میں، ٹھیک ہے براہی ہے، لیکن یہ پانی کیسے آتا ہے، یہ گرمی کیسے ہوتی ہے، اس پہ تھوڑی سی فکر کریں، تھوڑی سی ریسرچ کریں. ویسے تو آج کل آپ کے فون پہ مل جاتا ہے کافی معلومات. آپ کو کسی بھی جو ہے اے آئی کے ایپ میں ڈال دیجئے آپ کو یہ چیز کیسے ہوتی ہے تو آپ کو جو بھی معلومات ہیں مل جاتی. کتابیں پڑھنے کی بھی ضرورت نہیں رہی آج کل، ورنہ کتابیں، لیکن کتابوں کا مطالعہ اس کا کوئی متبادل نہیں ہو سکتا. کتابوں کا مطالعہ ہی کتابوں کا مطالعہ ہوتا. اور ایک چیز میں دیکھا ہوں، چونکہ میرے اپنے تجربات ہیں، کہ آپ قلم سے کاغذ پر جب لکھتے ہیں تو آپ کا جو ذہنی جو فکر ہوتی ہے وہ اس کے اندر ہوتی ہے. آج کل لوگ جو ہے کمپیوٹر پر بیٹھ کر یا فون پر بیٹھ کر بھی جو ہے لکھ لیتے ہیں، لیکن وہ چیز وہ پیدا نہیں ہو سکتی جو آلٹرنیٹ ہوتی ہے. قلم اور کاغذ کے ساتھ جو ذہن لڑاتے ہیں اس میں جو فکر جو عکس ہوتی ہے، آپ تجربہ کر کے دیکھیے. میں ناظرین سے بھی کہنا چاہتا ہوں آپ تجربہ کیے، کیونکہ میرے چھوٹے سے جو تجربات میں نے یہ بات سیکھی ہے. اور ایک چیز میں نے دیکھا کہ کتابوں کا مطالعہ آپ کے ذہن میں پیوست ہو جاتا ہے، جبکہ آن لائن جو مطالعہ ہوتا ہے وہ کبھی کبھی ریفرنس کے طور پر کام آتا ہے اور جلدی ہوتا ہے، لیکن وہ مستقل نہیں رہتا. یہ میں نے جو کچھ جو ہے چھوٹے چھوٹے تجربات کیے ہیں اس میں خیر میں مانسون کی طرف آتا ہوں. مانسون کا جہاں تک ہے، کیرلا میں مانسون عام طور پر 27 سے 31 مئی کے درمیان آتا ہے، لیکن اس مرتبہ 21 مئی کو کیرلا میں آ گیا. اور یہ سوچا گیا تھا کہ بھئی شاید یہ یہیں آ کر ایسا ہوگا، لیکن اس تیزی کے ساتھ یہ جنوب کی طرف اور مغرب کی طرف بڑھ گیا. اس کی وجہ سے بامبے میں دیکھیں، آپ نے ابھی ذکر کیا، بامبے میں 7 سالہ ریکارڈ توڑ دیا گیا کہ کبھی اتنی بارش نہیں ہوئی، اور ایک دن میں 1 مہینے کی بارش ہو گئی اور بمبئی کی تمام زندگی مفلوج ہو کے رہ گئی. بمبئی، پونا اور اس سے متصل وسائی وغیرہ یہ جو علاقے ہیں، کلیان، یہ پورے طریقے سے پانی میں ڈوبے ہوئے. دوسرا کوزی کوٹ، کوچی، یہ علاقہ کوچی کا بھی آپ نے ذکر کیا، وہاں کچھ ہلاکتیں بھی ہوئی ہیں. وائناڈ، اس سے پہلے بھی وائناڈ، کرناٹک کا منگلور اور تلنگانہ کے مختلف اضلاع بشمول حیدرآباد، جبکہ تلنگانہ یعنی ساؤتھ میں، یعنی دکن کے جو علاقہ کہتا ہے، دکن کے علاقے 4 ریاستوں پر مشتمل ہوتے ہیں، جس میں زیادہ تر تو تلنگانہ ہوتا ہے، آندھرا کا کچھ علاقہ ہوتا ہے، شمالی کرناٹکا ہوتا ہے، اور مشرقی مہاراشٹر. یہ 4 علاقوں کو دکن کہتے ہیں، جو ایک زمانے میں ریاست حیدرآباد کے تحت ہوا کرتے تھے. تو اس علاقے میں مانسون پہلے ہفتہ، جون کے پہلے ہفتے میں آتا ہے. عام طور پر 8 جون کو یہ مناتے ہیں مرکہ کے نام سے، لیکن یہاں 12 دن پہلے مانسون آ گیا اور تیز بارش ہوتی. یعنی غیر موسمی بارش، اور جیسا کہ ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں، اور مانسون کی بارش میں فرق ہوتا ہے. اس کے جو ویوز ہوتے ہیں وہ الگ الگ ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے پہچانا جاتا ہے کہ یہ غیر موسمی بارش ہے یا یہ مانسون کی بارش ہے. اب مانسون کی اتنی تباہی ہوئی، بلکہ یہ تباہی دیکھیے آندھرا پردیش، تامل ناڈو، اڑیسہ، ویسٹ بنگال تک چلی گئی بارش کی وجہ سے، کیونکہ غیر موسمی بارش. اور عام طور پر جو کسان بیج بوتے ہیں، سوئنگ کرتے ہیں، وہ اب یہ وقت کے لحاظ سے کرتے ہیں، لیکن وہ ارلی آنے سے ان کے لیے بڑی مشکلات ہو رہی ہیں. اور دوسری جو فصلیں جو پہلے سے پک چکی ہیں ان کو جو اسٹاک کرنے میں، اب دیکھیے جیسا کہ دھان، کئی جگہ دھان سڑکوں پہ ڈالا جاتا ہے. آپ تلنگانہ کے کسی علاقے میں یا آندھرا کے کسی علاقے میں جائیے، راستوں سے گزرتے ہیں دھان کے آپ کو جو ہے بنڈل دکھیں گے. تو چونکہ ان کے پاس اسٹاک رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی تو لہٰذا وہیں رکھتے ہیں، وہیں رکھ کے وہیں سے جو ہے اس کی ترسیل سربراہی ہوتی ہے. تو یہ مانسون اب پوری طریقے سے سرگرم ہو گیا ہے. تو یعنی بڑی اچھی بات ہے، مانسون سرگرم ہو گیا، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ گرمی سے راحت بھی ملی ہے. اور دوسری طرف شمال میں بھی، شمال میں غیر موسمی بارش، جیسے دلی میں بھی، دلی ہریانہ کے کچھ علاقوں میں جو ہے وہاں بھی غیر موسمی بارش ہوئی، وہاں مانسون کی بارش نہیں ہے.
لیکن کسی طریقے سے یہ جو ہے بارش کا معاملہ ہوا، اور بنگلور بھی کافی بڑا متاثر رہا. گزشتہ ہفتے بھی وہاں 4 یا 5 اموات کی اطلاع ملی. جی. موسم سے سیاست کی طرف آتے ہیں کہ جیسا کہ کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی جو ہے وہ انہوں نے تقریریں کی ہیں، اور اس میں بہت ہی جذبات کے ساتھ انہوں نے کہا کہ جو بھی ہماری بہنوں کا سندور مٹائیں گے یا سندور مٹانے والوں کو ہم جو ہے ان کا خاتمہ کر دیں گے. وہیں پر انہوں نے پاکستان پر الزام لگایا کہ پاکستان کا صرف ایک واحد مقصد یہ رہ گیا ہے کہ وہ ہندوستان سے نفرت کرنا اور ہندوستان میں تشدد کو بڑھاوا دینا. اور وہیں اخبارات نے یہ بھی لکھا ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے بحیثیت وزیر اعظم 11 سال مکمل کر لیے ہیں. خیر 11 سال میں ہندوستان کو داخلی طور پر ایک ایسا ماحول دیا، یعنی وہ کہہ رہے تھے کہ گرم سندور کہہ رہے تھے نا جی، لیکن یہاں وہ گرم سندور سڑکوں پہ بہہ رہا ہے. علی گڑھ میں دیکھا آپ نے، اس سے پہلے جو ہے ہریانہ میں دیکھا آپ نے، گجرات میں دیکھا آپ نے. تو یہ ان کے جذباتی زبانی وعدوں سے کچھ نہیں ہوتا. جو شخص کسی خاتون کے سندور کا سمان نہیں رکھ سکتا، خود اپنی شریک حیات کی سندور کا سمان نہیں رکھ سکتا، وہ دوسروں کی جو ہے بہنوں کے سندور کا کیا رکھ سکتا ہے؟ یہ عام طور پر سوال کیا جا رہا ہے یوٹیوبر کی طرف سے. میں نے کہہ رہا ہوں میں تو بڑی عزت دیتا ہوں ان کو، لیکن جو کہے جا رہے ہیں جو کہ گرم سندور ہے فلاں ہے، ارے بھائی سندور ہے تو پھر آپ حفاظت کیوں نہیں کی ان کو کیوں نہیں بچایا ان کو؟ اور آپ ہی کا ایک پارٹی کا ممبر آف پارلیمنٹ یہ کہتا ہے کہ بزدل عورتیں تھیں، یہ مقابلہ نہیں کری. ہریانہ میں جو اس سے 2 دن پہلے چندر شیکھر تنگڑا کے نام سے جو ہے رام چندر تنگڑا کے نام سے کیا اس کے خلاف کارروائی ہے؟ کیا اس کے خلاف ہریانہ کی وومنس کمیشن جس نے علی خان محمود آباد کو پر جو ہے کیس ڈالا تھا، کیا اس نے کچھ لیا اس کا؟ تو یہ دوہرا معیار ہے. یہ بیانوں سے کچھ ہونے والا نہیں ہے، بیانوں سے پیٹ بھرنے والا نہیں ہے. آپ 15 لاکھ 2 کروڑ نوکریاں، ہر ایک کو گھر، یہ سب بیکار باتیں ہیں. یہ خیر جذبات میں آپ بہت کچھ بول دیتے ہیں لیکن کچھ ہونے والا نہیں ہے. جو خود اپنے گھر کا سندور نہیں بچا سکتا ہے وہ دوسروں کا سندور کیا بچائے گا؟ موسم سیاست کے ساتھ ساتھ ایک بڑی خبر جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ وہ ہے صحت سے متعلق لوگ پریشان ہیں. اچانک یہ دوبارہ سے ایک مرتبہ پھر کووڈ کا جو ہے نام سامنے آ رہا ہے، اور جیسے ہی کووڈ کا نام سامنے آتا ہے لوگوں میں ایک سمجھیے کہ ایک فکر مندی ہونے لگتی ہے. اور جیسے جیسے اب یہ آنکڑے بتاتے جائیں گے تو بہرحال مزید اور لوگ پریشان ہوں گے. حالانکہ وزارت صحت کی جانب سے، وزراء کی جانب سے، ریاستی حکومتوں کی جانب سے بار بار کہا جا رہا ہے کہ پریشانی کی بات نہیں ہے، لیکن دوسری طرف پھر یہ جو آنکڑے بھی آ رہے ہیں، تعداد بتائی جا رہی ہے کہ اب تک 1000 کیسز جو ہے وہ سے تجاوز کر گئے ہیں ہندوستان میں مریض. 100 سے زیادہ دہلی میں کیسز ہیں، 43 مہاراشٹرا میں ہیں، 4 اموات ہوئی ہیں. پھر عوام کو یہ مشورہ بھی دیا جا رہا ہے کہ وہ ہجوم والے مقام سے جانے سے گریز کریں، ماسک کا استعمال کریں. تو کیا کہنا چاہیں؟ دیکھیے احتیاط یقیناً ضروری ہے، چونکہ دیکھیے کچھ مشرقی بعید کے کچھ ممالک میں جیسے ہانگ کانگ میں، سنگاپور میں کچھ واقعات ہوئے تھے، اور ہندوستان میں بھی. اب دیکھیے یہ جو علامتیں ہوتی ہیں، کھانسی، زکام، نزلہ، بخار، یہ 4 علامتیں کامن ہیں. اب اس علامتوں میں اب ایک نیا وائرنٹ کے نام سے JN1 کے نام سے جو آیا ہے، یہ نیا وائرنٹ ہے جو کووڈ کا ایک سبسڈی یعنی اس کا ساتھی ہے، سمجھیے اس کا حلیف ہے. تو یہ واقعات، اور آپ دیکھیے جب کووڈ چل رہا تھا 19 اور 20 میں ایک ریسرچ رپورٹ آئی تھی. میں ناظرین سے بھی خیر یہ رپورٹ سائنٹیفک یعنی یہ پیمانوں پر مشتمل ہے. جو ویجیٹیرین ہے وہ ان پر زیادہ ہوا ہے. اب دیکھیے وارانسی میں، الہ آباد میں، شمال کے کئی علاقوں میں جو زیادہ ہوئے. تو یہ خیر یہ نہیں کہ نان ویج بھی بہت سے لوگ مارے گئے، لیکن ویجیٹیرین کے مقابلے میں نان ویجوں کی تعداد، جو مرنے والوں کی تعداد کووڈ میں اتنی نہیں رہی. اس کی کئی ایک وجوہات بتائی گئی ہیں. خیر یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ بھئی آپ نان ویج کا استعمال کرتے رہیں، پہلے ہی نان ویج بہت مہنگا ہو چکا ہے، ایسا نہیں ہے میرا مقصد. لیکن ایک ریسرچ جو 20 کے اس میں لوگوں نے جو ہماری سائنس کمیونٹی ہے، سائنٹسٹ کمیونٹی ہے، اس نے کہا تھا یہ ان کی جو ہے امیونٹی سسٹم کے بارے میں. چونکہ آپ کی باڈی میں اب یہ علامتیں عام طور پر ہوتی ہیں، لیکن آپ کی قوت مدافعت یعنی امیونٹی جب جسم میں کم ہو جائے تو یہ جو وائرنٹ آپ پر حملہ کرتا ہے. اور ایک بات بتائی گئی ہے
जिन्होंने पहले जो टीके लिए थे, लेकिन वो टीकों में भी बात देखिए जिसके साइड इफेक्ट हुए। कई लोगों को कुछ साइड इफेक्ट भी नहीं हुआ, बेशुमार लोगों को नहीं हुआ, कुछ लोगों को हुआ, बहुत मुख्तसर लोगों को हुआ। तो वो जो साइड इफेक्ट जो मुतासिर हुए थे उनको फिर से होने की बात की जा रही है। लेकिन उसके लिए क्या करना चाहिए? उसके लिए ज़हनी तौर पर कोई खौफ करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल आप बेखौफ रहना है, लेकिन सफाई का एहतियात करना है। खाने में, ग़िज़ा में बिल्कुल हल्की ग़िज़ा इस्तेमाल करें। पानी जो है नीम गर्म होकर पानी पिए, चूँकि अब यानी ख़ासकर जो वाटर बोर्न डिसीज़ कहते हैं, यानी जो पानी से होने वाली जो अमराज होती हैं, उससे बचने के लिए ख़ासकर मानसून भी शुरू हो चुका है, तो नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें। अब देखिए केरला में आप जाइए कहीं भी, वहाँ पूरी तरीके से नीम गर्म पानी पिया जाता है और उसमें कुछ जड़ी बूटी भी डाली जाती है। वो खैर उनका अपना कल्चर है। तो ये कहना मकसद है कि वाटर बोर्न डिसीज़ से बचे रहें और अपनी इम्यूनिटी को बनाए रखें, वक्त पे उठें, वक्त पे सोएं। आमतौर पर ख़ासकर मैं हैदराबाद के लोगों में अपने आम तौर पर देखता हूँ कि ये लोग सुबह देर तक सोते रहते हैं। इससे जो इम्यूनिटी का फैक्टर कमज़ोर हो जाता है, और रात में देर से जागने से और रात में देर से खाने से, अब देखता हूँ यहाँ की जो दावतें होती हैं वो 11 बजे के बाद शुरू होती हैं, 3-4 बजे तक चलती रहती हैं, रात यानी सुबह की इब्तिदाई सातों तक चलती रहती हैं। इसकी वजह से आपकी नींद बराबर नहीं होती, आपका हाजिमा बराबर नहीं होता, और ये आपकी जो क़ुव्वत मुदाफ़ियत होती है, इम्यूनिटी सिस्टम जो होती है, वो उसको इफेक्ट करता है। तो ये चीज़ों से बचे रहें, आपके पास कोविड आने का सवाल ही पैदा नहीं होता। नाज़रीन, प्रोग्राम हमारे अखबार में वक्फे के बाद दोबारा आपका खैर मकदम है। अखबारात में शायद कुछ मज़ीद ख़बरों पर आके बढ़ते हैं। अलीगढ़ वाक़े का जो हमने कल भी जिक्र किया था, इस पर मज़ीद आज भी अखबारात में लिखा है, इस पर आप क्या कहेंगे? वहीं ब्रिजभूषण जो है वो उनको क्लीन चिट दी गई है। देखिए, जैसे अलीगढ़ में बिल्कुल लिंचिंग की गई थी, 4 लोग शदीद ज़ख्मी अभी भी, जिसमें 2 की हालत बड़ी ख़राब है बता रहे हैं। कल जो हुआ है, अलीगढ़ के जो पुलिस के जो अधिकारी है, SSP जो होते हैं, सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, जो हेड होता है ज़िले का, पुलिस का हेड होता है, उसके दफ्तर के सामने ये पहली बार देखा गया बड़े पैमाने पर मुजाहिरा हुआ, जिसमें जमीयत उल-उलमा, कांग्रेस, समाजवादी पार्टी और मजलिस के जो कारकुन थे, वो सैकड़ों की तादाद में। वे कि नहीं, बहुत हो चुका, अब ये चीज़ों पर सख्ती से होने की ज़रूरत है। अब देखिए, ये कहीं ना कहीं इसमें बचाने की भी कोशिश हो रही है, चूँकि ये पूरी सरकारी सरपरस्ती वाले लोग हैं, बजरंग दल हो या दीगर जो लोग गौ रक्षक हो, बल्कि जैसा कि मैं कल कह रहा था, ये गौ रक्षक नहीं है, गौ टेररिस्ट हैं ये। इन टेररिस्टों को जिस तरीके से आप पहलगाम के वाक़े पर जो कहते हैं, इनका भी ऐसे सलूक करना चाहिए। वही नारे लगाए गए कि पहलगाम के वाक़े पर तो ठीक है, लेकिन ये क्या हो रहा है, मुल्क के अंदर क्या हो रहा है, सरकारी सरपरस्ती में हो रहा है। तो इस पर काफ़ी बड़ा मुजाहरा हुआ, और ख़ासकर दैनिक भास्कर एक बड़ा अखबार है, उसने कल ही के अपने जो ऑनलाइन एडिशन होता है रात का, उसमें बड़ी खबर के तौर पर इसको पेश किया था। जी, ब्रिजभूषण के बारे में देखिए, ये साहब जो है पहलवान लड़कियों के साथ जो खेल है, मतलब एक स्पोर्ट्स है, इस पे संगीन इल्ज़ाम लगाए थे। पॉक्सो यानी कम उम्र लड़कियों के साथ जिनसी इस्तेसाल का जो कानून है, बड़ा सख्त कानून है, इस पर फर्द जुर्म लगने के बाद भी उनको गिरफ्तार नहीं किया गया। देखिए दोहरा म्यार इस कानून का। और आज दिल्ली पुलिस कहती है कि नहीं, ये बहुत मासूम है बेचारा, बहुत प्यारा है बहुत। तो ये जो है इस जो है यानी जो फेडरेशन है पहलवानों की, जो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के नाम से इसका सदर हुआ करता था, तो इसको पूरी तरीके से बाइज्जत क्लीन चिट दे दी गई है, यानी बहुत मासूम है। ठीक है, ये मासूमियत आपकी जो है, और आपके लोग किस हद तक मुजरमाना हरकतें कर रहे हैं, ये तो बस अखबारों में आ रहा है, बस यूट्यूब की वजह से आ रहा है, लेकिन ऐसे कई हैं जो आपका जो है पसंदीदा जो मीडिया है वो आपको छुपाते रहता है, ना इस पर कोई डिबेट करता है। किस तरीके से ख़वातीन की इज्जतों के साथ खेला जा रहा है, बीजेपी के कायदीन हो, बीजेपी के लोग हों, और ये किस तरह से बड़ ज़बान लोग हैं, इसका अंदाज़ा आप हालिया दिनों में जो बयानात आ रहे हैं उनसे भी देख सकते हैं। नाज़रीन, एक और बड़ी खबर जो अखबारात में आई है, इसको हम फिदा में लेना चाह रहे थे, वो ये है कि कुल जमाती वफ़द के जो दौरे हो रहे हैं, और एक कुल जमाती वफ़द जो है कुवैत का उसने दौरा किया है, जिसमें बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब भी शामिल हैं, और वहाँ पे एक जामे मस्जिद का भी उन्होंने दौरा किया, और हुकूमतों को ऑपरेशन सिंदूर से और पाकिस्तान से मुताल्लिक़ जो है बताया गया कि किस तरह पाकिस्तान तशद्दुद को फ़रोग़ दे रहा है। देखिए, ये दौरे 7 टीमें हैं ये जी हाँ,
जो दुनिया के तकरीबन 40 से ज़्यादा मुल्कों का दौरा कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन इनमें सिर्फ 3 नाम ही आ रहे हैं, जो हालांकि ये इसमें सिर्फ 2 लोग ही हेड हैं, जिसमें कन्नूमोजी जो DMK की हैं वो एक हेड हैं, दूसरा शशि थरूर हैं, तीसरे बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी। यही वोकल है, यानी खुल के जो बात कर रहे हैं ये तीनों, और ये तीनों का तीनों अपोजिशन के जी। और मुल्क के अंदर इनके खिलाफ कहीं ED होता है, तो कहीं कहते हैं कि ये 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड रखने वाला है, तो कहीं कहते हैं कि ये भड़काऊ भाषण करने वाला है। तो भाई क्या तुम्हारे पास लोग नहीं थे? तुम्हारे पास योगी आदित्यनाथ थे, उनको भेजना था, बसवा शर्मा था, उसको भेजना था, या फिर विजय शाह आया, उसको भेजना था। क्यों अपने मुल्क के अंदर यानी इस तरीके से हर तरफ बोलने के लिए काफी, मुल्क में बाहर भेजने के लिए आपके पास लोग नहीं? किस तरीके से शर्म आनी चाहिए बीजेपी को कि अपोजिशन की मदद लेते हैं, फिर वही अपोजिशन को अपने मुल्क के अंदर आने के बाद उनको दबाया जाता है। तो मैं देख रहा हूं कि जो भी मीडिया में ये 3 लोगों की पेश हो रही, जो अपोजिशन के कायदीन, और इनके लोग खाली बस तस्वीर खिंचाने के लिए बैठे हुए हैं। तो मैं समझता हूं कि बीजेपी को खैर सुधरने वाली तो नहीं है, लेकिन अवाम इसको सुधार दें। बैनुल-अक़वामी खबरों की जानिब आते हैं नाज़रीन, तो फिर वही खबर गज़ा से मुताल्लिक़ अफसोसनाक खबरें हैं कि इसराइल का हमला तशद्दुद जारी है और 52 फ़लस्तीनी जो है शहीद हुए हैं। बहुत ही ख़तरनाक सूरत हाल है कि खाने के लिए खाना नहीं है, और जो UN के जो इदारे हैं वो ख़ुद बयानात दे रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी इसराइल पर, अमेरिका पर कोई असर इसका नहीं हो रहा है। अमेरिका के फार्मूले को भी इसराइल ने मुस्तरद कर दिया, और इस दौरान इसराइली वज़ीर का मस्जिद अक़सा के सहन का उसने इश्तियाल अंगेज़ दौरा किया है। और इस बीच ये भी खबरें हैं कि स्पेन में कॉन्फ्रेंस हो रही है, और ये भी हम देख रहे हैं कि अरब ममालिक के जो है जो सरबराहान हैं वो मुख्तलिफ़ मक़ामात पर कॉन्फ्रेंस करते हैं, और एक फिर बड़ा जुमला आ जाता है कि गज़ा जंग रोकने की कोशिश की जा रही है, इसराइल को रोका जाएगा, लेकिन हालात जो के तो हैं। देखिए जालिम इस हद तक आगे बढ़ चुका है, अब उसको कोई रोकने वाला ही नहीं है। अब देखिए अमेरिका का फार्मूला है, अमेरिका का ने फार्मूला दिया कि देखिए 10 यरगमाली जो हैं, जिसमें 5 भायात हैं, 5 मर चुके हैं, इनको हवाले किया जाए और उसके बदले में 60 या 70 दिन की जो है आर्जी जंगबंदी की जाए, उसके दरमियान में ये बातचीत करेंगे और गज़ा से इसराइली फ़ौज हट जाए। इस माहिदे को हमास ने तो कबूल कर लिया, लेकिन कल रात इसराइली पार्लियामेंट ने इसको मुस्तरद कर दिया। यानी देखिए अब अमेरिका ही की तजवीज़ को, जो अमेरिका के सपोर्ट पर आज तक जीता आ रहा है, वो खुद अमेरिका की तजवीज़ को मुस्तरद कर देता है। दूसरी बात, मैड्रिड स्पेन में यूरोपीय यूनियन और अरब ममालिक के जो उज़राए ख़ारजा हैं, वो ज़िम्मेदार हैं, उनका एक इजलास हुआ। उस इजलास में ये कहा गया है कि अब जंग बंदी होनी चाहिए, ग़िज़ा की रसदात होनी चाहिए, और इस यानी जो नस्ल कुशी हो रही है उसकी मज़म्मत की गई, लेकिन इससे कुछ होने वाला नहीं है। और एक जहाँ तक है, जैसा कि दूसरे ममालिक है, जैसा माल्टा की तरफ से आया, माल्टा ने फ़लस्तीन को तस्लीम करने का ऐलान किया और कहा कि हम यूं ही देखते हैं, लेकिन ये सिर्फ बयानबाजियाँ हैं, इससे कुछ होने वाला नहीं। अब देखिए गुज़िश्ता दिनों बरतानिया की पार्लियामेंट ने इसराइल पर कुछ तहदीदात लगाने की बात की थी, तो उसका उल्टा इसराइल ने जवाब दिया कि बस ज़रूरत नहीं है आपकी, बहुत हो चुका है। हालांकि आज भी बरतानिया से जो माहिदा है इसराइल का, उसकी तरफ से हथियार, पैसा, सारी चीज़ें इसराइल को मिल रही हैं, लेकिन ये एहसान जालिम जब हो जाता है वो एहसान फरामोश भी हो जाता है। तो ये एक वो है। और दूसरी तरफ जो बर्बरियत हो रही है, अब तो हम हथियारों से जो लोग शहीद हो रहे हैं वो अलग है, लेकिन अब भूख से, प्यास से जो लोग अब शहीद होते जा रहे हैं, अब उनकी तादाद भी सामने आते जा रही है। जी, आसियान इजलास हुआ है मलेशिया में, इसका 46वां इजलास है। ये एक बड़ा इजलास है, और यह अनवर इब्राहिम जो मलेशिया के सदर हैं, उन्होंने कहा कि आसियान की मजबूती और गैर यकीनी सूरत हाल का सामना करने की सलाहियत पर मुझे पूरा यकीन है। देखिए आसियान फार ईस्ट के ममालिक के दरमियान एक इत्तेहादी ग्रुप है जो माशी तौर पर, सिफारती तौर पर एक दूसरे को जोड़ता है, और इसमें फार ईस्ट के कई ममालिक शामिल हैं। तो मलेशिया एक बड़ा मुल्क है वहाँ, और इस तरीके से तो वहाँ के जो मसाइल हैं, वहाँ के मसाइल एक जुदागाना मसाइल हैं, और वहाँ तरक्की भी बड़ी अच्छी है। आसियान के जो ममालिक हैं वो बड़ी स्ट्रगल कर रहे हैं, लेकिन कुछ पसमानदगी भी है, जैसा कि थाईलैंड है, फिलिपाइन है, कंबोडिया है, वियतनाम है। ये ऐसे ममालिक आसियान के हैं जो बहुत ही, और म्यांमार है सबसे ज़्यादा।
اب یہ دیکھا جا رہا ہے کہ آسیان کے ملک میں آسیان کے اجلاس میں میانمار کے بارے میں بھی، چونکہ میانمار کی جو راکھین ریاست ہے وہاں سے تقریباً 40 لاکھ مسلمانوں کو نکالا گیا ہے وہاں سے، بڑی صورتحال ہے. تو خیر دیکھیے یہ سیاسی طور پر کس طریقے سے ان ملکوں میں استحکام لانے کی کوشش کریں گے. تو خیر یہ اجلاس ہے، لیکن یہ اجلاس معاشی طور پر سب سے اچھا اجلاس ہے. جی ایک اور خبر جس کا ہم نے ابتدا میں ذکر کیا وہ ہے غیر ملکی دورے کے دوران فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کو ان کی اہلیہ نے ایک تھپڑ رسید کر دیا. یہ ویڈیو وائرل ہوا سوشل میڈیا پر، اپنے ملک میں نہیں بلکہ بیرونی ملک میں جو ہے وہ بھی ایک فلائٹ سے اترنے کے دوران. اور پہلے تو اس ویڈیو کو جو ہے جعلی قرار دیا گیا، لیکن بعد میں پھر اسے حقیقی قرار دیا گیا، اور پھر اب یہ بیان بھی آ رہا ہے کہ یہ میاں بیوی کے درمیان کسی معمولی بات پر بحث و تکرار تھی. تو جاننا چاہیں گے کہ کیا ملک کے صدر بھی اپنی بیویوں سے محفوظ نہیں ہیں؟ آپ بتائیے، آپ بھی محفوظ ہے نہیں ہیں؟ دیکھیے یہ رشتہ چاہے وہ تھپڑ ہو یا کوئی ہو، وہ بھی ایک محبت کی علامت ہے، دوسروں پہ نہیں کر سکتے. اس کو ہم محبت کے لیے لیں گے. یقیناً صدر ہوں گے وہ ملک کے لیے ہوں گے، بڑے آدمی ہوں گے دنیا کے لیے ہوں گے، لیکن گھر کے اندر تو جو رشتہ ہے وہی رہے گا. تو خیر یہ ہوا کہ فلائٹ میں دونوں کے درمیان کچھ تھوڑی سی الجھن ہو گئی، تلخیاں ہو گئیں، اور وہ غصے میں اپنے میاں پر، چاہے وہ ملک کا صدر ہے، وہ فرانس کا اور بڑا طاقتور ملک ہے، اس کو انہوں نے تھپڑ رسید کر دیا. تو اور اس کے بعد خیر وہ نبھا لیتے ہیں. اب آپ دیکھیے گھر میں بھی جھگڑے ہوتے ہیں، بہت سے اختلاف ہوتا ہے، لیکن پھر تھوڑی دیر کے بعد پیار آ جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر شوہر کو، ہر بیوی کو اس مرحلے سے گزرنا ہی پڑتا ہے. تو آپ اس کو مثبت انداز میں لیں. ٹھیک ہے، تھپڑ ہو گئی اور ملک کی بے عزتی ہوئی، ایسا ہماری بے عزتی ہوئی ایسا نہیں ہے، بلکہ اس تھپڑ کے اندر آپ پیار کو تلاش کرو، اس محبت کو تلاش کرو. محبت سے ہی تو مارا جاتا ہے نا دوسروں کو. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ بھی خوف مت کھائیے. تو اگر کہیں ہم کو ایسا تجربہ بھی ہو گیا تو اس کو مثبت انداز میں لیجئے، کیونکہ یہ جو میاں بیوی کے رشتے ہوتے ہیں یہ رشتے سب سے اعلیٰ رشتے ہوتے ہیں. آدم اور حوا کا جو رشتہ ہوتا ہے اسی طریقے سے میاں بیوی کے، چاہے کسی طبقے کے آدمی ہوں، اس رشتے کو اسی جذبے سے منائیے، تلخیوں کو محبت کے ذریعے بدلیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اسی کے ذریعے زندگی آگے اچھی ہو سکتی ہے، ورنہ تلخیوں کے ذریعے سماج ٹوٹ جا سکتا ہے. تو لہٰذا تلخیوں کو منفی انداز میں مت لیجیے، بلکہ اس کو، اور میں ستائش کرتا ہوں میکرون نے سنبھال لیا. نہیں وہ میری بیوی ہے، چل جائے گا، کچھ نہیں ہوتا. تو خیر تھوڑی دیر کی رہتی کب گئی، اس کے بعد سب ایک ہی ہوتے ہیں. بہرحال میاں بیوی جو ہے خاندان کی بنیادی اکائی ہیں، اور یہ مضبوط ہیں تو خاندان مضبوط ہوتا ہے. بہرحال ناظرین، پروگرام ہمارے اخبار کا آج یہیں پر اختتام ہونا چاہتا ہے. ہم اس موقع پر ماجد صاحب آپ کے مشکور ہیں کہ آج کی تمام بھی بڑی اور اہم خبروں پر آپ نے اپنا سیر حاصل تجزیہ پیش کیا ہے. پروگرام ہمارے اخبار میں آئندہ بھی ناظرین پروگرام آپ سے اس پروگرام میں ملاقات ہوتی رہے گی. فی الحال اپنے میزبان محمد حسام الدین متین کو پوری ٹیم کے ساتھ دیں اجازت. دیکھتے رہیں 4 TV نیوز. خدا حافظ.